माशाअल्लाह आप पूरी तवज्जो मेरी तरफ रखिए और जितने लोग खुशियां मना रहे हैं शेर सुनने के बाद में बताना कितने गुलाम बैठे हैं। शेर मुलादा फरमाए, जश्न मिलाद मनाओ, जश्न मिलाद मनाओ कि हुजूर आए हैं, जश्न मिलाद मनाओ कि हुजूर आए हैं। अरे दुश्मनों को भी बताओ कि हुजूर आए हैं। जश्न मिलाद मनाओ कि हुजूर आए हैं, दुश्मनों को भी बताओ कि हुजूर आए हैं। किसके आने की, किसके आने की तो आलम में मची है धूमें, कोई पूछे तो बताओ कि हुजूर आए हैं। किसके आने की तो आलम में मची है धूमें, कोई पूछे तो बताओ कि हुजूर आए हैं। बस में शहे उम्म में पसंद शान आए हैं, लेने सभी निजात का सामान आए हैं। हम सुन्नी 12वीं में, हम सुन्नी 12वीं में निकाले न क्यों जुलूस, इस दिन तो कायनात के सुल्तान आए हैं। हम सुन्नी 12वीं में निकाले न क्यों जुलूस, इस दिन तो कायनात के सुल्तान आए हैं। बस में शहे उम्म में पसंद शान आए हैं, लेने सभी निजात का सामान आए हैं। और ताकि शैतान के, ताकि शैतान के दंदान भी खट्टे हो जाए, सबका मुंह मीठा कराओ कि हुजूर आए हैं। ताकि शैतान के दंदान भी खट्टे हो जाए, वो मुल्क रूस हो या मुल्क चीन निकलेगा। अगर मशीन में फल है तो जूस निकलेगा। कहीं का भी मुल्क हो, मेरा ये दावा है मेरे प्यारे नबी का जुलूस निकलेगा। कहीं का भी मुल्क हो, मेरा ये दावा है मेरे प्यारे नबी का जुलूस निकलेगा। दीवारों दर सजाओ, सरकार आ रहे हैं, मिलके खुशी मनाओ, सरकार आ रहे हैं। और बोले फरिश्ते दाई हलीमा के कान में, मक्का शरीफ जाओ सरकार आ रहे हैं। बोले फरिश्ते दाई हलीमा के कान में, मक्का शरीफ जाओ सरकार आ रहे हैं। और सुन्नत है जिब्राइल की, बिदात नहीं है ये, झंडा हरा लगाओ सरकार आ रहे हैं। सुन्नत है जिब्राइल की, बिदात नहीं है ये, झंडा हरा लगाओ सरकार आ रहे हैं। मैं आपसे बार बार मुलाकात करूंगा। मैं चाहता हूं आपके हवाले खतीब अहले सुन्नत नाशिर मसर के आला हजरत हजरत मौलाना हनीफ रजा साहब की आमद हो रही है। आइए एक नारा लगा लें और बुलंद आवाज से एक नारा लगा के बोलिए, जिसका एक हाथ सलामत है एक हाथ उठा ले। जिसको आका हुसैन के सदके में अल्लाह ने दोनों हाथ दिए हैं, जरा दोनों हाथ उठाए और 12वीं का झंडा बनाए और जरा लहरा के बोलिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मुसलमाने भगवा बाजार, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मौत आए मुझे मदीने में, आमीन। मौत आए मुझे मदीने में, वो भी रमजान के महीने में। किस्मतें दो जगह संवरती हैं, या तो मक्के में या मदीने में। किसी के राज में दूध मिला है, किसी के राज में घी, मोदी राज में चाय मिली है फूक फूक के पी। जिंदगी तृष्णा काम हो जाती, आरज़ू ना तमाम हो जाती। ये तो कहिए इसमें नशा नहीं है, वरना ये भी हराम हो जाता। चाय आ गई है तो सुकून से बेटा खामोशी से पी लो यार, सुभान अल्लाह, खामोशी से पी लो। मैं आपको इश्क़ नबी के जाम पिला दूं। चाय पियेंगे इसका नशा थोड़ी देर में उतर जाएगा, लेकिन जो मैं जाम पिलाऊंगा इंशाल्लाह ताला पूरी जिंदगी इसका नशा रहेगा। क्यों? हमारी रवश तो ये है कि पहले तो बूंद मदीने की मिला लेते हैं, फिर यही बैठ के पीने का मजा लेते हैं। इतनी दौलत भी नहीं तेरे खजाने में यजीद, जितनी शब्बीर के दीवाने लुटा देते हैं। इतनी दौलत भी नहीं तेरे खजाने में यजीद, जितनी शब्बीर के दीवाने लुटा देते हैं। जितने पैसों में बिका करते हैं ये दीन फरोश, उतना हम नामे मोहम्मद पे लुटा देते हैं। जितने पैसों में बना करते हैं जाकिर नायक, उतना हम मिलाद के झंडों में लगा देते हैं। जितने पैसों में बना करते हैं जाकिर नायक, उतना हम मिलाद के झंडों में लगा देते हैं। अब शेर सुनिएगा, यहीं से नॉन स्टॉप शेर सुना देता हूं, जब तक चाय पी लीजिएगा। शफीक भाई की दुआएं मिलेंगी। शायर हिंदुस्तान हजरत शान अरब मुरादाबादी बैठे हैं, हजरत कारी रईसुल कादरी साहब कुल्ला बैठे हैं। जितने लोगों पे करबला वालों का एहसान है, एक मर्तबा चाय पीने से पहले पहले जरा हाथ उठा के कहिए या हुसैन, और जोर से या हुसैन। और एक कम है इसका एहसास क्यों है, पूरी दुनिया को ये क्यों नहीं बताते हो? उसे दे दो ये लश्कर जिसे लश्कर की जरूरत है, उसे दे दो ये लश्कर जिसे लश्कर की जरूरत है। मियाँ हम तो हुसैनी है, 72 की जरूरत है। मियाँ हम तो हुसैनी है, 72 की जरूरत है। ये इस अंदाज में बोलो, ये फकत असमतो किरदार के ढब होते हैं, जंग के फैसले तलवार से कब होते हैं। सिर्फ तादाद पे मौकूफ नहीं फतह मुबीन,
کربلا والے ہو تو 72 بھی غضب ہوتے ہیں، کربلا والے ہو تو 72 بھی غضب ہوتے ہیں۔ آیا نہ کوئی حرف، الف لام بچ گیا، یعنی رسول پاک کا پیغام بچ گیا۔ اور نیزے سے کہہ رہا تھا، نیزے سے کہہ رہا تھا، یہی سر حسین کا سر کٹ گیا تو کیا ہوا، اسلام بچ گیا۔ نیزے سے کہہ رہا تھا، یہی سر حسین کا سر کٹ گیا تو کیا ہوا، اسلام بچ گیا۔ ہاتھوں کو اٹھا کے یا حسین، سر کٹ گیا تو کیا ہوا، اسلام بچ گیا۔ اپنے ہی خون میں نہانے کی قسم کھائی ہے، لاش پہ لاش اٹھانے کی قسم کھائی ہے۔ بولے شبیر جتنا بڑے ظلم یزید، ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے۔ بولے شبیر جتنا بڑے ظلم یزید، ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے۔ نعت آقا کی سنائیں گے چلے جائیں گے، اشک آنکھوں سے بہائیں گے چلے جائیں گے۔ ہم تو تیار ہی بیٹھے ہیں شہادت کے لیے، کربلا والے بلائیں گے چلے جائیں گے۔ ہم تو تیار ہی بیٹھے ہیں شہادت کے لیے، کربلا والے بلائیں گے چلے جائیں گے، کربلا والے بلائیں گے چلے جائیں گے۔ الہی ہم پہ یہ احسان کر دیا جائے، ہمیں مدینے کا مہمان کر دیا جائے۔ نبی کے دین کو سر کی اگر ضرورت ہو، میرے نام کا اعلان کر دیا جائے۔ نبی کے دین کو سر کی اگر ضرورت ہو، میرے نام کا اعلان کر دیا جائے۔ اب ایک شعر سناتا ہوں، ادھر دیکھیے ذرا، بولیے سبحان اللہ ایک بار اور، یا رسول اللہ۔ بہوا بازار میں شفیق بھائی، یہاں سے وہاں تک جتنے بیٹے بیٹھے ہیں، چاہے بچہ ہو، چاہے جوان ہو، چاہے بوڑھا ہو، اس سینے میں دل ہے اور اس دل میں اپنی ماں کی محبت ہے، باپ کی محبت ہے۔ اگر اپنے ماں باپ کو مدینہ شریف بھیجنا چاہتے ہو تو ایک شعر میں پڑھ کے دکھاتا ہوں، بھیا تھوڑا سا کو کم کر دو اگر ہے نہیں۔ اگر مدینہ شریف بھیجنا چاہتے ہو تو کسی بیٹے کی آواز کم نہیں ہونے پائے گی۔ اب مجھے دیکھنا ہے بھگوا بازار میں کتنے بیٹے اپنے ماں باپ کو مدینہ دکھانا چاہتے ہیں۔ شعر سنیے گا، اللہ کے کرم کا، اللہ کے کرم کا خزینہ دکھاؤں گا، اللہ کے کرم کا خزینہ دکھاؤں گا، باغ بہشت خلد کا سینہ دکھاؤں گا۔ اور توفیق دی خدا نے، توفیق دی خدا نے تو وہ دن بھی آئے گا میں اپنی ماں کو شہر مدینہ دکھاؤں گا۔ توفیق دی خدا نے تو وہ دن بھی آئے گا میں اپنی ماں کو شہر مدینہ دکھاؤں گا۔ عبادتوں کا خزینہ دکھا کے لے آؤں، وہاں سے خلد کا سینہ دکھا کے لے آؤں۔ میرے کریم تو اتنا نواز دے مجھ کو، میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کے لے آؤں۔ میرے کریم تو اتنا نواز دے مجھ کو، میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کے لے آؤں۔ صدقہ بھی دے دیا ہے، نثر بھی اتار دی، دولت سکون و چین کی سب مجھ پہ وار دی۔ کل رات میں نے کیا کہا، طبیعت خراب ہے، ماں نے تمام رات دعا میں گزار دی۔ کل رات میں نے کیا کہا، ہر جنگل ہر ویران بھی گھر لگتا ہے، ہر سلگتا ہوا میدان بھی گھر لگتا ہے۔ مجھ کو سینے سے لگا لیتے ہیں میرے دشمن، یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے۔ مجھ کو سینے سے لگا لیتے ہیں میرے دشمن، یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے۔ آج حضرات ماں باپ کی دعاؤں کے، ماں باپ کی عصمتوں کے چراغ ہمارے سینے میں روشن کرنے کے لیے خطیب اہل سنت ناشر مسلک اعلیٰ حضرت مدبر قوم مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا سراج نوری صاحب کی آمد ہو رہی ہے۔ آئیے ایک استقبالیہ نعرہ بلند کریں۔ جتنے لوگ چائے سے فارغ ہیں وہ ہاتھوں کو اٹھائیں، جتنے لوگوں کے ہاتھ پاس میں چائے نہیں ہے، چائے ہے وہ مت اٹھائیے۔ جتنے لوگ چائے پی چکے ہیں وہ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ قسم اللہ کی جنت میں تم ہو، قسم اللہ کی جنت میں تم ہو اگر ماں باپ کی خدمت میں تم ہو، قسم اللہ کی جنت میں تم ہو اگر ماں باپ کی خدمت میں تم ہو۔ غلط کرنے سے پہلے سوچ لینا رسول اللہ کی امت میں تم ہو۔